अस्सलाम वालेकुम। एक्सप्रेस न्यूज के साथ मैं हूँ महरीन जमील। मैं हूँ मोहम्मद उमर और मैं हूँ आपके साथ ईमन चौधरी। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन के आगाज में बात करेंगे मुल्क में अमन खराब करने की हर कोशिश का फैसला कुन और भरपूर जवाब दिया जाएगा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का वाज़ेह पैगाम, कहा दुश्मन खौफ फैलाने की कोशिश करेगा, हम पीछे नहीं हटेंगे। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग को मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे। आर्मी चीफ का पेशावर का दौरा, सिक्योरिटी सूरत हाल, फितना अल खवारिज के खिलाफ जारी ऑपरेशन पर ब्रीफिंग दी गई। ISPR के मुताबिक ब्रीफिंग के दौरान वफाकी वज़ीर दाखिला और वज़ीर आला KP भी मौजूद थे। आर्मी चीफ ने KP के मुख्तलिफ सियासी जमातों के रहनुमाओं से अलग अलग मुलाकातें भी की। मुल्क में अमन खराब करने की हर कोशिश का फैसला कुन और भरपूर जवाब दिया जाएगा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का वाज़ेह पैगाम, उनकी जानिब से कहा गया दुश्मन खौफ फैलाने की कोशिश करेगा, हम पीछे नहीं हटेंगे। दूसरी जानिब सिक्योरिटी फोर्सेस का बलोचिस्तान के जिले में ऑपरेशन, 27 दहशतगर्द हलाक हो गए। ISPR के मुताबिक हलाक दहशतगर्द फोर्सेस और शहरियों के खिलाफ सरगर्मियों में मुलव्विस थे। फोर्सेस ने मुतादिद ठिकाने, असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद के ज़खायर को तबाह कर दिया है। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला तीसरी बार मुअख्खर। फैसला सुनाने की नई तारीख 17 जनवरी मुकर्रर। बानी PTI और बुशरा बीबी अदालत में पेश ना हुए। जज ने रिमार्क्स दिए। बानी PTI को 2 मरतबा पैगाम भिजवाया, वो नहीं आए। दूसरी जानिब चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का कहना है कि बानी PTI को अदालत तक लाना इंतजामिया का काम था। बुशरा बीबी अभी पहुंची नहीं थी, गैर मौजूदगी में फैसला मुअख्खर कर दिया गया। उमर अय्यूब बोले, फैसल वटा ख्वाजा आसिफ ने कल ही फैसला सुना दिया था। शिबली फराज ने कहा ये ऐसा माहौल बना रहे हैं कि कोई भी अच्छा काम नहीं करेगा। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का कहना है 190 मिलियन पाउंड मेगा करप्शन इत्तफाक नहीं, सोचा समझा मंसूबा था। केस का आज फैसला होना था लेकिन मुल्ज़िम अदालत में पेश नहीं हुए। सेनेटर तलाल चौधरी बोले, करप्शन को इस्लामी टच देना PTI का तरीका वारदात है। बानी PTI और उनकी अहलिया तोशाखाना लूट कर खा गए। हुकूमत और अपोजिशन मुज़ाकरात में पेशरफ्त, स्पीकर ने PTI और हुकूमत की मुज़ाकराती कमेटियों का इजलास जुमेरात को तलब कर लिया। इजलास दिन 11:30 बजे होगा। PTI तहरीरी मुतालिबात पेश करेगी। ज़राए के मुताबिक असद कैसर का भी स्पीकर कॉपी असम्बली से टेलीफोनिक राब्ता, मुज़ाकराती अमल पर मुशावरत हुई। वज़ीर आज़म की हुकूमत के कम लागत घरों के मंसूबे जल्द मुकम्मल करने की हिदायत। हाउसिंग के मंसूबों में सरमायाकारी बढ़ाने के लिए निजी शोबे से इश्तराक की भी हिदायत की। शहबाज शरीफ का कहना है कि हर शहरी को कम लागत रिहाइश की फराहमी के लिए हर मुमकिन इकदाम करेंगे। उधर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत FBR के उमूर पर जायज़ा इजलास। वज़ीर आज़म का कहना है तारीख में पहली बार कस्टम्स में कम से कम इंसानी मुदाखलत पर मबनी निज़ाम मुतारिफ कराया गया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का कहना है दुश्मन की हुकूमत हो तब भी नहीं कहूंगी, बाहर निकलो और आग लगा दो। गिराओ, जलाओ और तशद्दुद पर उकसाने वाले मुल्क के खैर ख्वाह नहीं होते। वज़ीर आला मरियम नवाज का इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर का दौरा। अपने खिताब में मरियम नवाज ने सियासी मुखालिफिन को निशाने पर लिए रखा। मेरे दुश्मन की हुकूमत हो, मेरे मुखालिफ की हुकूमत हो, वो मुझे जेल में क्या कहीं भी डाल दे, मैं अपने वतन के लिए बुरा नहीं सोच सकती। कोई पासबान कभी ये नहीं कर सकता कि किसी के बहकावे में आके मुल्क को आग लगा दे। कोई पासबान कभी ये नहीं कर सकता कि किसी के सियासी बहकावे में आके अपने मुल्क पे हमला कर दे। तालिबात ने मरियम नवाज को ब्रेसलेट, कीचेन और दीगर तोहफे पेश किए। मरियम नवाज ने तलबा की दरखास्त पर उनके साथ मिलकर कौमी तराना पढ़ा। वज़ीर आला पंजाब ने खुद मिली नगमा पेश करने वाले स्टूडेंट्स का वीडियो क्लिप बनाया। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X पर लिखा, तलबा ने जो मोहब्बत दी उसका बदला खिदमत करके दूंगी। बहावलपुर में होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम का आगाज एक नाकाबिले फरामोश लम्हा था। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने ज़हरा होम्स मस्कन रावी लाहौर का इफ्तिताह कर दिया। वज़ीर आला मरियम नवाज ने अपने खिताब में कहा, अल्लाह ताला का शुक्र है 100 मुस्तहिक खानदानों को अपनी छत और अपना घर मिल गया। स्कीम को डिज़ाइन इस तरह किया गया है कि कम से कम 1 साल के अंदर 1 लाख लोगों को अपना घर मिल जाए।
کہ 5 سال میں انشاءاللہ تعالی 5 لاکھ فیملیز کو 5 لاکھ لوگوں کو اپنا گھر مل جائے۔ تقریب میں صدر مسلم لیگ نون نواز شریف کی خدمات اور پروجیکٹس پر ڈاکومنٹری پیش کی گئی۔ زہرا ہومز میں ہر گھر 400 مربع فٹ پر محیط ہے، جس میں 2 بیڈ روم، 1 باورچی خانہ، 1 باتھ روم اور صحن شامل ہے۔ ہر گھر 5 کلو واٹ کے سولر سسٹم سے چلایا جائے گا۔ ندیم چودھری، ایکسپریس نیوز، لاہور۔ ویلکم بیک۔ اور اب بات کریں گے قومی اسمبلی میں پی ٹی آئی اور سنی اتحاد کونسل کا احتجاج، اپوزیشن ارکان کی او کر کے نعرے بازی اور واک آؤٹ۔ آصف صاحب، منسٹر ڈیفنس۔ سر میں کوئی نہ سن سکتا ہوں، آپ نے اجازت دی ہے، آؤٹ آف دی وے اجازت دی ہے ان کو، اور کیا ہو رہا ہے اس وقت جو ہے، کس طرح رسپونڈ کیا ہے انہوں نے؟ آپ بتائیں۔ آپ 2 منٹ۔ آپ نے کرسی ایکسٹینڈ کیا ہے which was completely out of the way۔ خواجہ آصف کا قومی اسمبلی میں اپوزیشن کے احتجاج پر سخت رد عمل کہا۔ ایسے واقعات سے مذاکرات کا عمل متاثر ہو سکتا ہے، یہ ان سے براہ راست مذاکرات کر لیں، جن سے کرنا چاہتے ہیں ان سے مذاکرات کیوں کر رہے ہیں، ان کا کوئی ارادہ نہیں۔ فنڈز کی فراہمی پر وفاق سے ہمیشہ شکایت رہی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا کراچی میں تقریب سے خطاب، کہا سندھ حکومت کو بچوں کی اموات کے حوالے سے نشانہ بنایا جاتا ہے۔ سندھ میں بچوں کی شرح اموات کم ہو گئی، بلاول بھٹو کا نجی فاؤنڈیشن اور وزارت صحت سے اظہار تشکر۔ سول اسپتال کراچی میں نومولود کی شرح اموات میں کمی کے حوالے سے تقریب ہوئی، جس سے خطاب میں چیئرمین پیپلز پارٹی نے کہا یونیورسٹی آف کیلیفورنیا نے بھی تسلیم کیا نومولود کی شرح اموات میں کمی آئی ہے۔ عالمی سطح کا ہاسپٹل پرائیویٹ سیکٹر کا سمجھا جاتا ہے، جس کا پیشنٹس کا جو پیشنٹس وہاں آتے بھی ہیں وہ بہتر ویل آف ہوتے ہیں، تو انہوں نے سارے ویکسینیشنز کی ہوں گی، ان کا میل نیوٹریشن اس قسم کی بیماریاں نہیں ہیں، مگر اس کے باوجود ان کا انفنٹ موٹیلٹی ریٹ 1.4% تھا اور آپ کا انفنٹ موٹیلٹی ریٹ 1.2% ہے۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا تھر پہ بچوں کی اموات کی خبروں کو زیادہ اچھالا گیا۔ ہمارا خواب ہے، ہمارا ایم ہے کہ ایک کہ تو ہر ڈسٹرکٹ میں ہم اپنا ایمرجنسی چائلڈ لائف ایمرجنسی فیسلٹی قائم کریں۔ تقریب سے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے بھی خطاب کیا، جبکہ چانکا میڈیکل کالج اسپتال لاڑکانہ اور سول اسپتال کے سربراہوں اور اسٹاف کو بلاول بھٹو کی طرف سے شیلڈز بھی دی گئیں۔ دعا عباس، ایکسپریس نیوز، کراچی۔ میکس بار سب سے کم گھلے۔ پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن کی نو منتخب سینئر وائس پریزیڈنٹ فاطمہ لکھانی کا کہنا ہے مرد اور خواتین کھلاڑیوں کو کھیلوں کے مساوی مواقع فراہم کرنا ہماری ترجیح ہے۔ پی او اے کے صدر عارف سعید کی قیادت میں قومی کھیلوں کی ترقی اور فروغ کے لیے اقدامات کریں گے۔ پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن کی نو منتخب سینئر وائس پریزیڈنٹ فاطمہ لکھانی قومی کھیلوں کی ترقی و فروغ کے لیے پرعزم۔ کراچی میں اسپیشل اولمپک پاکستان کی چیئرپرسن رونق اقبال لکھانی کی جانب سے پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن کے نو منتخب عہدیداروں کے اعزاز میں تقریب سجائی گئی، جس میں نو منتخب وائس پریزیڈنٹ میجر ریٹائرڈ ماجد وسیم، ایسوسیٹ سیکرٹری جنرل تہمینہ آصف، سافٹ بال فیڈریشن پاکستان کے صدر آصف عظیم، ایس وی پی ڈاکٹر فرحان عیسیٰ عبداللہ، پاکستان ویمن سوئمنگ ایسوسی ایشن کی صدر یاسمین احمد اور دیگر نے شرکت کی۔ فاطمہ لکھانی نے تقریب سے خطاب میں کہا کہ میرٹ کی بنیاد پر کھلاڑیوں کو مواقع دینے سے ہی مثبت نتائج کا حصول ممکن ہے۔ پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن کے وائس پریزیڈنٹ میجر ریٹائرڈ ماجد وسیم نے کہا کہ صدر پی او اے عارف سعید نے تمام فیڈریشنز کو 1 سال کے لیے ایک مثبت پلان تیار کرنے کی ہدایت کی ہے۔ امید ہے کہ اس پر عمل درآمد سے بہتر نتائج سامنے آئیں گے۔ تقریب کی میزبان رونق لکھانی نے اس موقع پر تمام منتخب عہدیداران کو مبارکباد بھی پیش کی۔ مہمانوں کو اسپیشل اولمپک پاکستان، کامبیکس اسپورٹس اور سافٹ بال فیڈریشن پاکستان کی جانب سے سووینئر اور تحفے بھی پیش کیے گئے۔ یو ایف سی چیمپئن خبیب کو امریکی ایئر لائنز کی پرواز سے آف لوڈ کر دیا گیا۔ خبیب کو لاس ویگس ایئرپورٹ پر عملے کے ساتھ بیٹھنے کے تنازع پر جہاز سے اتارا گیا۔ روس کے مکس مارشل آرٹس فائٹر خبیب نے ایکس پر لکھا، عملے نے جان بوجھ کر تعصب برتا، بدتمیزی سے بات کی۔
इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद किसी भी खबर की तफसील के लिए विजिट कर सकते हैं express.free। आप हमें फेसबुक और एक्स पर फॉलो कर सकते हैं। तो बाखबर रहिए और देखते रहिए एक्सप्रेस न्यूज़।